Bismillahirrahmanirrahim. Adil Anwar is here. I am your new English instructor. As far as my qualifications are concerned, I have done Masters in English Literature. I have been teaching English since 2013. I started my career as a CTI, that is called College Teaching Internship at Government Degree College, Kharian City, for one session. Then I joined Islamic Asian College for one session. After that, I went to City Degree College, Lala Musa, for two sessions. Then I joined RNC, Royal National College, Kharian, for one session. Then I joined your college, that is of course Superior College Kharian, in 2019. यहाँ पे टू बी फ्रैंक मुझे जो कोर्स आपको पढ़ाने के लिए दिया गया है वो है इंग्लिश फॉर एम्प्लॉइज़। तो इंग्लिश फॉर एम्प्लॉइज़ जो ही हम देखते हैं तो कुछ बातें ज़हन में आती हैं कि जिनके बारे में गोशगुजार करता हूँ कि सबसे पहले इसमें ये कि ये जो इंग्लिश फॉर एम्प्लॉइज़ है ना, ये बेसिकली आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं इनको इम्प्रूव करने की बात करती है कि अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंग्लिश में अच्छी हैं, यू कैन गेट अ बेटर जॉब, यू कैन गेट अ हैंडसम जॉब एंड अ हैंडसम सैलरी। तो पाकिस्तान में जॉब हासिल करते हुए कम्युनिकेशन स्किल का ख़ुसूसी ध्यान रखा जाता है, जिसमें आपकी इंग्लिश फ्लुएंसी पे बड़ा फोकस होता है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स स्पेशली इन इंग्लिश, इन पे बड़ा ध्यान रखा जाता है। अगर आप एक इंतहाई हैंडसम जॉब हासिल करना चाहते हैं तो यू मस्ट बी फ्लुएंट इन इंग्लिश, यू मस्ट हैव दी बेस्ट नॉलेज ऑफ इंग्लिश। तो इसके बगैर आप कोई इंतहाई अच्छी जॉब हासिल नहीं कर सकते। तो इसको क्योंकि ये आज हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर है तो कुछ बातें जो मैं गोशगुजार करता हूँ इस हवाले से कि इसमें सबसे पहले आपसे पूछा जाता है कि व्हाट इज़ योर ड्रीम जॉब। इन फैक्ट आपको बताया भी जाता है कि व्हाट इज़ योर ड्रीम जॉब। उसके बाद इसमें जॉब सर्चेस की बात होती है, इंटरनल जॉब मार्केट की बात होती है, आपको बताया जाता है कि आपने जॉब कैसे सर्च करनी है, वो कौन से सोर्सेज हैं जिनके ज़रिए आपको जॉब के बारे में मालूम कर सकते हैं, जैसे न्यूज़पेपर है, इंटरनेट, ठीक है, वगैरह वगैरह। तो इसके अलावा रीडिंग एडवर्टीज़मेंट की बात होती है इसमें कि आपने जो एडवर्टीज़मेंट्स हैं, इश्तहारात कैसे पढ़ने हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको और आपके लिए ये किस तरह आप एडवर्टीज़मेंट आपके लिए यूज़फुल हैं, इनको आपने यूटिलाइज़ कैसे करना है अपनी लाइफ में। इसके बाद आपको बताया जाएगा फिलिंग एन एप्लीकेशन फॉर्म। आपने जॉब के लिए जो एप्लीकेशन लिखनी है वो कैसे फिल करनी है, उनमें किन बातों को ज़हन में रखना है, किन बातों को अवॉइड करना है, और एक अच्छी जो जॉब एप्लीकेशन होती है उसकी क्या फीचर्स हैं, क्या करैक्टरिस्टिक्स हैं, कैसे आपकी जो जॉब एप्लीकेशन है वो पढ़ने वाले की अटेंशन ग्रिप कर सकती है, उसका दिल मोह लेती है, कैसे आप एक अटेंशन बन जाते हैं लोगों के लिए अपनी जॉब एप्लीकेशन की वजह से। उसके बाद यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू रेज्यूम्स की बात होती है कि सीवी कैसे लिखनी है आपने, एक अच्छी सीवी की क्या खूबियाँ होती हैं, वो कौन सी बातें हैं जो आपकी सीवी को यूनिक बनाती हैं, दूसरों से मुनफरद बनाती हैं, कैसे आपकी सीवी लोगों के लिए अट्रैक्टिव बन जाती है, और सीवी में किन बातों को आपने हाईलाइट करना होता है, किन बातों को अवॉइड करना होता है।
اس میں پریکٹیکل سی وی لکھنے کی بھی آپ کو پریکٹس کروائی جائے گی. پھر اس کے بعد رائٹنگ کا کور لیٹر. کور لیٹر کیا ہوتے ہیں؟ پھر آپ کو انٹرویوز کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ آپ نے انٹرویوز میں کیسے ہاؤ ٹو ایکسپریس یور سیلف، اپنے آپ کو ایکسپریس کیسے کرنا ہے، کیسے آپ نے الفاظ کا چناؤ کیسے کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ انٹرویوز جو ہیں یہ اس میں ان کی ٹائپس کتنی ہوتی ہے اور کیسے مختلف قسم کے انٹرویوز آپ دیتے ہیں، جس میں خاص طور پہ جو ہے فیس ٹو فیس انٹرویو، اسکائپ پہ انٹرویو کیسے دیتے ہیں، ٹیلی فون پہ انٹرویو کیسے دیتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ اس میں بتایا جاتا ہے کہ اوورسیز جاب جو مارکیٹ ہے وہ اس کے حوالے سے آپ کو انفارم کیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے. تو بیسک جو اس میں بات ہمیں سمجھ آتی ہے نا وہ یہ ساری کہ یہ کمیونیکیشن سکلز ہیں، وہ کمیونیکیشن سکلز جو آپ کی جاب کے لیے ضروری ہیں، جن سے آپ ایک ہینڈسم جاب حاصل کر سکتے ہیں. تو ان کے بغیر ہینڈسم جاب حاصل نہیں کی جا سکتی. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں انشاءاللہ ہم اس میں پڑھیں گے. تو یہ اس کا سارٹ آف انٹروڈکشن تھا، ایک طرح کا انٹروڈکشن اس میں آپ کو بتایا گیا ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ کلاس میں پراپر آپ کو آؤٹ لائنز بھی پرووائڈ کی جائیں، اور جو اس میں فرسٹ ٹاپک ہوگا اس سے انشاءاللہ ہم سٹارٹ کریں گے. اور ایگزامینیشنل پوائنٹ آف ویو سے بھی ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا جاؤں گا کہ کون سی آپ کی جو اس میں پوائنٹس ہیں وہ کون سے ٹاپکس جو ہیں وہ زیادہ امپارٹنٹ ہیں. اور انشاءاللہ پوری کوشش کی جائے گی کہ آپ کو جو ہے نا زیادہ سے زیادہ سمجھایا جائے، زیادہ سے زیادہ I'll try to make you learn, to make you understand. اور جب آپ کا یہ کورس اینڈ ہو تو آپ ایک اچھے انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اس کورس کا اختتام کریں. تو یہ باتیں تھیں جو میں نے انٹروڈکشن کے طور پہ آپ سے کرنی تھیں. باقی انشاءاللہ جب ہم ڈیٹیلز شروع کریں گے تو ڈیٹیل میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ ول بی ڈسکسڈ. تو اس میں زیادہ پھر ہم ڈیپتھ میں جائیں گے اور ہر چیز کو ڈسکس کریں گے. باقی اس میں مین چیز یہی ہے کہ جوں آپ کو پڑھایا جائے، جو پڑھایا جائے ساتھ ساتھ اس کو آپ گو تھرو کرتے جائیں، اور اس کی اسائنمنٹس وغیرہ جو آپ کو پرووائڈ کی جائیں وہ بھی حل کرتے جائیں. تو کوئی وجہ نہیں اور کوئی مسئلہ ہی نہیں کہ آپ کے بہت اچھے گریڈس نہ آئیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس سے آپ کی جو پراپر اسٹڈی ہے نا وہ شروع ہو جائے گی، اور ہم پراپر جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دیں گے. آئی تھنک اٹ از انف فار ٹوڈے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اسٹے بلیسڈ اینڈ ریممبر می ان یور پریئرس. اوکے، اللہ حافظ. ہیو اے نائس ڈے.